वेलकम बैक नाजरीन आज बात करेंगे कि सिंध के अंदर हुकूक मार्च एक निकलने जा रहा है। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग नून है, उन्होंने फैसला किया कि जनाब सिंध के अंदर एक रैली निकाली जाएगी, एक मार्च किया जाएगा जिसकी तैयारियों का आगाज़ हो गया है। 25 जनवरी को कराची से ये निकाली जाएगी रैली और मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जाएगी सिंध भर के अंदर। क्यों ये हुकूक मार्च की बात की जा रही है, क्यों ये कहा जा रहा है कि जनाब कच्चे के डाकुओं का मसला अब इतना संगीन हो गया है, क्यों ये कहा जा रहा है कि कराची के अंदर बहुत सारे मसाइल हैं स्ट्रीट क्राइम्स को लेकर, क्यों ये बात की जा रही है कि जी सिंध के अंदर सेहत का निज़ाम दरम बरम हो चुका है, क्यों ये बात की जा रही है कि जनाब तालीम जो है एक बुनियादी हक है जो छीना जा रहा है। और इसके लिए पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग जो है वो एक पूरा का पूरा मार्च को जो है वो कंडक्ट करने जा रही है। इसके अंदर क्या सिलसिला है और क्यों ये बात समझी जा रही है, इस पर बात कर लेते हैं। सिंध के सदर फैसल नदीम साहब, बहुत शुक्रिया, पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। थोड़ा सा मुझे बताइएगा ये क्यों ख्याल आया सर कि आज मतलब 25 जनवरी को ये पूरी की पूरी मार्च का एहतमाम किया जाए और निकाला जाए और पूरे सिंध के अंदर इसको लेकर जाया जाए। देखिए जी, इसकी सिर्फ एक ही वजह है कि हम जो है ना मुसलसल एक चीज का मुशाहिदा कर रहे हैं। हम शहरों में भी मुशाहिदा कर रहे हैं, हम देहात में भी मुशाहिदा। लाइन जो है मेरे ख्याल से कट गई है। फैसल नदीम साहब हमारे साथ सिंध के सदर हैं मरकज़ी पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के, और वो अपना मौक़िफ़ पेश कर रहे थे और बता रहे थे कि जनाब हम मुख्तलिफ़ जगहों पे तैयारियां भी कर रहे हैं, कुछ मसाइल हैं। क्यों ये मसाइल लग रहे हैं? क्योंकि बहुत सारी बातें की जाती हैं, बताई जाती हैं कि जनाब ऐसा नहीं ऐसा है। और क्यों पाकिस्तान मरकज़ी जो मुस्लिम लीग है उनको ये क्यों ख्याल आ रहा है। फैसल नदीम साहब लाइन मुनक़ता हो गई थी, माजरत, उसके ऊपर बताइएगा अपना मौक़िफ़। जी, मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था कि मकसद मुसलसल एक सूरत हाल है जिसको सारे लोग देख रहे हैं, सिंध की आवाम मुसलसल देख रही है कि आपके सामने है कि इस वक्त शहरों की सूरत हाल क्या है। जो सिंध का सबसे बड़ा शहर है, शहर कराची, उसकी सूरत हाल क्या है। इसी तरह आप दीगर शहरों की तरफ चले जाएं, आप हैदराबाद की तरफ जाएं, सक्खर की तरफ जाएं, मीरपुर खास की तरफ जाएं, और या किसी और शहर की तरफ चले जाएं, छोटे शहरों की तरफ चले जाएं, बावजूद इसके कि 16 साल से यानी मुसलसल एक ही जो है वो जमात उसकी हुकूमत है, लेकिन किसी एक छोटे से शहर को भी ये लाकर लोगों के सामने पेश नहीं कर सकते कि यहाँ हमने कुछ ऐसा काम किया है कि बतौर जो है आप ये कह लें कि नमूने के तौर पर लोगों को सर ये क्या बात कर रहे हैं मतलब सर, कराची के अंदर कहा जाता है जनाब कि ऐसे अस्पताल है एनआईसीवीडी जनरल अस्पताल जहां से बैरून मुल्क से लोग इलाज करवाने आते हैं। सर आप क्या बात कर रहे हैं सर, थोड़ा सा मैं चाहूंगा जनाब सर, अगर ये बैरून ज्यादती मुल्क नहीं है से सर। अर्ज ये है कि अगर मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि बैरून मुल्क से अगर इलाज करवाने के लिए लोग एनआईसीवीडी में आ रहे हैं, गंबट के अस्पताल में आ रहे हैं, सेवन के अस्पताल में आ रहे हैं, तो ये हमारे वजीर मुशीर ये मुराद अली शाह और ये वगैरह वगैरह ये सारे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, खुद आसिफ अली जरदारी साहब बाहर क्यों चले जाते हैं? सर वो आते होंगे, आप लोग वहां पर नहीं मौजूद होंगे ना सर। इस्तेमाल जब बाहर से लोग आ रहे हैं तो नहीं जी, क्वालिटी बिल्कुल। ऑफ मैं हेल्थ आपके सेक्टर के सामने एक अंदर छोटी सी क्वालिटी तो बात दे रहे अर्ज हैं ना करना सर वो। चाहता हूँ। मैं आपके सामने एक छोटी सी बात अर्ज करना चाहता हूँ कि 5.5-6 करोड़ की आबादी का ये सूबा है। इसके हवाले से आप 2-3-4 अस्पतालों का नाम ले लें और ये कहें कि स्टेट ऑफ द आर्ट हमने अस्पताल बना दिया है, हमने यूरोप से बेहतर जो है हेल्थ केयर का सिस्टम बना दिया है, अमेरिका से बेहतर हेल्थ केयर का सिस्टम बना दिया है। इसमें नंबर 1 तो ये कि हम उस वक्त मानेंगे कि जब आपके तमाम लोग खुद यहाँ से इलाज करवाएंगे। और उसके बाद जो अगली बात आती है वो ये है कि आप ये देखें कि क्या 5.5 करोड़ 6 करोड़ का जो सूबा है और उसके बाद फिर मुल्क से भर से लोग जो है ना वो गंबट आ रहे हैं। यानी आज एक बंदा अगर जो है वो एनआईसीवीडी में इलाज करवाने के लिए जाता है या गंबट के अस्पताल में इलाज सर चले करवाने के सेहत लिए को छोड़ जाता दें, है। मुझे पॉइंटर्स के तौर पे बताएं ना फैसल साहब कि आपके पास कौन कौन से मामलात हैं जिसको आप समझते हैं जनाब ये तो प्रायोरिटी बेसिस पे, ये तो इतने आम है, ये हो जाने चाहिए थे, वो नहीं हो रहे। अब हमारी मार्च जब निकलेगी तो जनाब ये नताइज लेकर आएगी। देखें जी, सारे काम होने वाले। आप जो है गली मोहल्लों को देख लें, आप सेवरेज को देख लें, आप ड्रेनेज को देख लें, आप इस वक्त अमन की सूरत हाल को देख लें, शहरों में स्नेचिंग को देख लें। 5 जिले पूरे ऐसे इस वक्त 5 जिले सिंध के जिन पर डाकू राज है। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि शाहराओं से लोगों को अगवा कर लिया जाता है और अगवा करके उनको ले जाकर जुल्म सितम की दास्तानें जो है वो रकम होती तो है। सर ये सिंध आप मार्च वीडियो देखते हैं। रैली कैसे है सर, ये सिंध हुकूक मार्च आपकी रैली है, डाकुओं का मुकाबला कैसे कर पाएगी? बड़े बड़े नहीं, हम डाकुओं अफसरान का नहीं कर पा मुकाबला रहे। करने के लिए नहीं जा रहे हैं। हम डाकुओं का मुकाबला करने के लिए नहीं जा रहे हैं। वो कच्चे के डाकू, उनके ऊपर एक तरह के डाकू और मुसल्लत हैं और उनके जरिए से ये सारा काम हो रहा है। क्या ख्याल है कि स्ट्रेचर जो खुलेआम शहरों में फिरते रहते हैं और ये डाकू जो इस तरह से बैठे हुए हैं और उनको पूछने वाला कोई नहीं है, तो इसका मतलब ये कि उनको सरपरस्ती हासिल है।
اسی لیے ہم نے اپنے مارچ کا عنوان جو ہے کچے اور پکے کے ڈاکو رکھا ہوا کہ ان دونوں سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے. تو اصل جو بات ہے کہ ان کے حوالے سے ہم نے آواز بلند کرنی ہے, ان کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے جو سرپرستی کر رہے ہیں. اور اس کے بعد آپ ایجوکیشن میں دیکھ لیجئے, اس وقت سندھ کی حکومت, اس کے بعد 45,000 اسکول ہیں یہ مان چکے ہیں کہ 16,000 اسکول جو ہے نا گھوسٹ ہیں, اور ان میں بے شمار اسکول ایسے ہیں جن کی عمارتیں موجود نہیں ہیں لیکن عملہ موجود ہے. اور اگر آپ اندرون سندھ چلے جائیں تو وہاں پر دیہات میں آپ کو جو صورتحال اس وقت ایجوکیشن کی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. آپ ہیلتھ کی بات کر رہے تھے تو میں بیسک ہیلتھ یونٹ کی بات کروں گا. اگر آپ ہیلتھ کی بات کر رہے تھے تو میں تحصیل ہیڈ کوارٹر کا جو اسپتال ہے اس کی بات کروں گا. اگر آپ مجھ سے ہیلتھ کی بات کریں گے تو میں ضلعی آپ کا جو ہیڈ کوارٹر اسپتال ہے اس کی بات کروں گا. میرپور خاص کی بات کروں گا. زرداری صاحب کا شہر, میں زرداری صاحب کے شہر کی بات کروں گا کہ آپ نواب شاہ کے سر کتنے لوگ نکال لیں گے اپنے سندھ حقوق مارچ میں؟ سر لوگ مذاق اڑاتے ہیں کہ سر 5-6 لوگ نکل کے 10, 12, 25, 30 لوگ نکل کے حقوق مارچ ریلی بنا رہے ہیں. مزہ تو تب آئے نا, یہ سندھ کا ایک بہت بڑا طبقہ نکلے آپ کے ساتھ, پھر یہ حقوق مارچ کہلاتا ہے کہ جناب آپ کی سنی بھی جا رہی ہے, لوگ آپ پر اٹریکٹ بھی ہو رہے ہیں. سر دیکھیں ہم تو آغاز کر رہے ہیں نا اس وقت صورتحال کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں سر, کہاں جائیں گے سر؟ نہیں میں پہلے آپ نے جو وہ بات کی ہے اس کا مجھ سے یقینی طور پر آپ جواب لے لیں کہ مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت سندھ کی صورتحال یہ ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ یہاں پر اپوزیشن ختم ہو چکی ہے, ان کے خلاف کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے. سر ووٹ دیتے ہیں نا لوگ سر, اس لیے ووٹ دیتے ہیں سر. ووٹ فیصل ندیم صاحب ووٹ دیں گے, لوگ منتخب کر دیتے. اگر لوگوں کو پرابلم ہوتی تو ووٹ ہی نہیں دیتے سر, ووٹ ہی نہیں پڑتے. کلین سویپ تھوڑی ہوتا سر. محترم کس طرح سے پیپلز پارٹی جیتی ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں. سر میں تو آپ نے موقف جاننا چاہ رہا ہوں سر, میں نہیں جانتا سر کچھ بھی. مجھے تو یہ پتا ہے کہ سر کلین سویپ ہوئی ہے. یہ کس طرح الیکشن جیتتے ہیں, انہوں نے کس طرح سے جو ہے باقاعدہ الیکشن کی ایک سائنس ہے اس کے تحت یہ سارے معاملات کر رہے ہوتے ہیں. جب بھی فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے میں آپ کے سامنے دعویٰ کر رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی بری طرح سے شکست کا سامنا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ جو ہے وہ بننے جا رہی ہے اپوزیشن, وہ کرے گی اپوزیشن حکومتی جماعت کی, آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں میرے سامنے؟ ہمیں 1.5 سال ہوا ہے, 1.5 سال ہوا ہے ہمیں میدان میں آتے ہوئے, اور مسلسل ہم عوام کے جو حقوق ہیں ان کے حوالے سے آواز بلند کر رہے ہیں. مسلسل ہم آواز جو ہے اٹھا رہے ہیں اور مسلسل اپنی بات کر رہے ہیں. سر آپ کی آواز پہ لبیک بھی کہا جا رہا ہے یا نہیں, تھوڑا سا اس حوالے سے بھی تو بتائیں نا. جی لبیک کہا جا رہا ہے نا. آپ 1.5 سال میں ہمارے ساتھ میں پھر یہ کہتا ہوں, آپ ہماری ابتدا دیکھ لیجئے کتنے لوگ تھے, آج دیکھ لیجئے کتنے لوگ ہیں. حقوق فورکاسٹ کیا کرتے ہیں, کتنے لوگ جو ہیں وہ نکلیں گے, اور کتنے لوگ آپ کے ساتھ نظریاتی طور پہ یا عملی طور پہ آپ کی سیاسی جماعت کے ساتھ جڑ جائیں گے اس مارچ کے بعد؟ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, کیا فورکاسٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں یقینی طور پر ہمیں جو ہے نا اللہ کے فضل سے اس کا یقین ہے. ایک تو بہت بڑی تعداد میں لوگ ہمارے سر 1000-2000 سر گنتی دے دینا سر تھوڑی سی. بہت بڑی تعداد میں لوگ اس مارچ میں ہمارے ساتھ انشاءاللہ اللہ کے فضل کے ساتھ ہم سفر ہوں گے. اور اس کے بعد اس وقت جو صورتحال سندھ کی ہے کہ سندھ کے عوام یہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی ایسی قوت نہیں ہے کہ جو ان کے حق کی بات کر رہی ہو, جو ان کے حقوق کی بات کر رہی ہو, جو ان کے لیے آواز اٹھا رہی ہو. تو جب یہ کام ہم نے کرنا ہے تو لامحالہ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے امید ہے کہ لوگ ہمارے ساتھ آئیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ فیصل ندیم صاحب, صدر سندھ کے پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے, اور وہ بتا رہے تھے کہ جناب ہم اپوزیشن کریں گے, ہم آواز اٹھائیں گے, اور سندھ کے اندر اب ایک ریلی کا انعقاد ہوگا اور مارچ کا انعقاد ہوگا, اور 25 جنوری تک یہ اس کا آغاز ہوگا اور اس کو کنٹینیو کیا جائے گا. میں اس کے اوپر یقینی طور پہ اپڈیٹس بھی لوں گا اور اپنے ناظرین سے شیئر بھی کروں گا کہ کیا بنا اس سندھ حقوق مارچ کا. اپنا فیڈ بیک ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ لازمی دیجیے گا. پروگرام کا وقت اختتام کی طرف پہنچ چکا ہے. اپنے میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت, ہم پھر حاضر ہوں گے. جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.